शुमाली पाकिस्तान के बुलंद-ओ-बाला पहाड़ों में, जहां आसमान जमीन को छू लेता है, एक छोटा सा गांव आबाद था जिसे शिंगिल कहा जाता था। यहाँ की जिंदगी सादा और पुरसुकून थी, लेकिन कुदरत के कहर के सामने हमेशा बेबसी रहती थी। और इस साल कुदरत ने एक ऐसा इम्तिहान लिया था जिसकी मिसाल गांव वालों ने कभी नहीं देखी थी। कहानी की इब्तिदा एक सर्द दिसंबर की रात से होती है, जब आसमान पर बादलों का एक घना तोदा जमा होना शुरू हुआ। हवा तेज चलने लगी और दरख्त नाचने लगे। बुजुर्ग कहते थे कि ऐसा मौसम बर्फानी तूफान का पेश खैमा है, एक ऐसा तूफान जो अपने पीछे तबाही का सिलसिला छोड़ जाता है। गांव के सरदार बाबा सलीम ने सबको खबरदार किया और जरूरी सामान जमा करने का हुक्म दिया। लकड़ियां, अनाज, गर्म कपड़े और मवेशियों के लिए इजाफी चारा, सब कुछ घरों में जमा कर लिया गया। लोगों ने अपने लकड़ी के मकानों को मजबूत बनाया और जानवरों को महफूज जगहों पर मुंतकिल कर दिया। अगली सुबह जब लोग बेदार हुए तो उन्हें एक सफेद दुनिया का सामना करना पड़ा। मोटी बर्फ की तह ने जमीन को अपनी लपेट में ले लिया था और दरख्तों की शाखें बर्फ के बोझ से झक गई थी। लेकिन यह सिर्फ आगाज था। दिन बढ़ने के साथ साथ हवा की रफ्तार में तेजी आती गई और बर्फ तेज रफ्तारी से गिरने लगी। ये बर्फानी तूफान की आमद थी। बर्फ की फबकियां आंखें खोलना मुश्किल बना देती थी और तेज गिरोहे की दीवारों को हिलाती थी। गांव की बिजली चली गई और लोग अपने तेल के चिरागों की मध्यम रोशनी में इकट्ठे हो गए, दुआओं में लगे हुए कि ये तूफान जल्द खत्म हो जाए। तूफान का ये सिलसिला 3 दिन तक जारी रहा। 3 दिन घर के अंदर कैद रहने, खौफ और परेशानी में गुजरने के बाद लोगों में बेचैनी फैलने लगी। खाने का सामान कम होता जा रहा था और मवेशी बेचैन थे। कुछ लोगों ने बाहर जाने का फैसला किया ताकि सूरत-ए-हाल का जायजा लिया जाए, लेकिन वापस ना आ सके। तेज हवा और बर्फ ने उन्हें रास्ता भटका दिया और वो तूफान की जद में आ गए। गांव में गम का साया छा गया था। एक नौजवान लड़की ज़ैनब, जिसके वालिद तूफान में गुम हो गए थे, बेचैन थी। इसके वालिद गांव के बेहतरीन लकड़हारे थे और उनके पास मवेशियों के लिए इजाफी चारा था। ज़ैनब को फिक्र थी कि तूफान में खाने की कमी ना हो जाए। वो अपने वालिद की तलाश में निकलने पर बज़िद थी, लेकिन बाबा सलीम ने इसे रोक लिया। लेकिन ज़ैनब एक हिट धर्म लड़की थी। उसने अपनी माँ को बताए बगैर अपने छोटे भाई अमजद को साथ लिया और तूफान में बाहर निकल गई। वो अपने वालिद के खेतों की तरफ जाना चाहती थी ताकि वहां मौजूद चारे का जखीरा गांव वालों तक पहुंचा सके। बर्फानी तूफान की लपेट में निकलना एक बड़ा खतरा था। तेज हुआ उन्हें उड़ाकर ले जाना चाहती थी और बर्फ की फबकियां उनकी आंखों और मुंह में घुस रही। ज़ैनब ने अपने और अमजद के लिए बनाए गए मोटे कपड़े पहने हुए थे, लेकिन तेज हुआ उन्हें भी चीर कर गुजर रही थी। वो एक दूसरे का हाथ मजबूती से पकड़े हुए थे, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे थे। बर्फ उनके घुटनों तक पहुंच चुकी थी और हर कदम एक जिदोजहद था। कुछ दूर चलने के बाद अमजद, जो सिर्फ 10 साल का था, थक कर चूर हो गया। वो बर्फ पर गिर पड़ा और ज़ैनब से कहने लगा कि वो मजीद नहीं चल सकता। ज़ैनब परेशान हो गई। वो जानती थी कि बाहर रहना खतरनाक है, लेकिन वो अपने वालिद और गांव वालों को भी नहीं छोड़ सकती थी। उसने सोचा और फिर अमजद को हिदायत दी कि वो जहां गिरा है वहीं रहे। उसने इसे बताया कि वो जल्द वापस आएगी। ज़ैनब अपने वालिद के खेतों की तरफ तनहा चल पड़ी। तेज हुआ उसे लर्जा रही थी, लेकिन इसके अज़्म में जरा सी भी कमी ना आई। आखिरकार बर्फानी तूफान से लड़ते हुए ज़ैनब अपने वालिद के खेतों तक पहुंच गई। वहां इसे चारे का वो जखीरा मिला जिसकी उसे तलाश थी, लेकिन इसे ये भी एहसास हुआ कि वो रास्ता भटक चुकी है और ये नहीं जानती कि गांव वापस जाने का रास्ता किस तरफ है।
اس نے گھر جانے کے لیے چیخنا شروع کیا لیکن ہوا کہ شور میں اس کی آواز گم ہو گئی۔ مایوسی کے عالم میں وہ ایک بڑے سے درخت کے تنے کے پاس بیٹھ گئی اور اپنے والد کے بارے میں سوچنے لگی۔ اچانک اسے دور سے کچھ روشنی نظر آئی۔ امید کی ایک کرن جگی۔ زینب اس روشنی کی طرف لڑکھڑاتی ہوئی چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ ایک لکڑی کے گھر تک پہنچی جس کی کھڑکیوں سے گرم روشنی پھوٹ رہی تھی۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا اور ایک بوڑھے آدمی نے دروازہ کھولا۔ وہ آدمی گاؤں کا ایک ریٹائرڈ فوجی تھا جو تنہا رہتا تھا۔ اس نے زینب اور امجد کو اپنے گھر میں لے لیا، انہیں گرم کپڑے دیے اور گرم دودھ پلایا۔ زینب نے اسے اپنی اور گاؤں کی حالت کے بارے میں بتایا۔ فوجی صاحب نے زینب کی ہمت کی تعریف کی اور اسے بتایا کہ وہ کل صبح گاؤں والوں کو لے کر ان کی تلاش میں نکلے گا۔ اس نے زینب کو یقین دلایا کہ وہ سب ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگلی صبح برفانی طوفان کا زور کم ہو چکا تھا۔ آسمان صاف تھا اور سورج کی کرنیں برف پر چمک رہی تھیں۔ فوجی صاحب نے گاؤں والوں کو جمع کیا اور زینب اور امجد کے بتائے ہوئے راستے پر انہیں لے کر چل پڑا۔ کچھ گھنٹوں کی تلاش کے بعد وہ زینب اور امجد تک پہنچ گئے۔ گاؤں والے انہیں دیکھ کر خوشی سے بے قابو ہو گئے۔ زینب نے اپنے والد کے بارے میں پوچھا لیکن کوئی جواب نہ ملا۔ امید کی آخری کرن بھی ٹوٹ گئی۔ لیکن اس شام جب گاؤں والے کھانا کھا رہے تھے، ایک کمزور آواز سنائی دی۔ باہر نکل کر دیکھا تو برف میں دبے ہوئے ایک شخص کو دیکھا۔ یہ زینب کا والد تھا۔ وہ طوفان میں راستہ بھٹک گیا تھا اور 3 دن تک برف میں پھنسا رہا۔ گاؤں والوں نے اسے باہر نکالا اور گرم کپڑے پہنائے۔ وہ کمزور اور زخمی تھا لیکن زندہ تھا۔ زینب اپنے والد کو دیکھ کر خوشی سے رو پڑی۔ اس کی ہمت اور عزم نے نہ صرف گاؤں والوں کو بچایا تھا بلکہ اس کے والد کی جان بھی بچا لی تھی۔ طوفان کے بعد گاؤں والوں نے مل کر اس تباہی سے نمٹنے کی کوشش کی۔ برف ہٹانے کا کام شروع کیا گیا، گرنے والے مکانوں کی مرمت کی گئی اور جانوروں کے لیے نئے چارے کا بندوبست کیا گیا۔ زینب کی بہادری کی کہانی دور دور تک پھیلی۔ وہ ایک عام لڑکی سے گاؤں کی ہیرو بن گئی تھی۔ اس سانحے نے گاؤں والوں کو ایک دوسرے کے قریب کر دیا تھا۔ انہوں نے مل کر مشکل کا سامنا کیا اور اس سے سیکھا کہ متحد رہنے اور عزم رکھنے سے کوئی بھی مشکل آسان ہو جاتی۔ کچھ عرصے بعد جب زندگی معمول پر آ گئی، زینب نے اپنے والد سے پوچھا کہ اس نے برفانی طوفان میں گم ہونے کے دوران کیا محسوس کیا۔ اس کے والد نے بتایا کہ جب وہ برف میں پھنسا ہوا تھا تو اسے یقین ہو گیا تھا کہ اب وہ زندہ نہیں بچ سکے گا، لیکن پھر اسے زینب کی یاد آئی، اس کی ہمت اور اس کا عزم۔ اس نے سوچا کہ اگر اس کی بیٹی اتنی مشکلات کا مقابلہ کر سکتی ہے تو وہ بھی ہار نہیں مان سکتا۔ یہ خیال اس کے لیے ایک سہارا بنا اور اس نے ہمت نہ ہارنے کا عہد کیا۔ اگلے دن جب گاؤں والوں نے اسے تلاش کرنا شروع کیا تو اس نے دور سے ان کی آواز سنی اور پوری قوت سے چیخنا شروع کر دیا، اور اس طرح وہ برفانی طوفان کی لپیٹ سے بچ نکلا۔ زینب کی کہانی ایک یاد دہانی ہے کہ مشکل حالات میں بھی ہمت اور عزم نے ہارنا چاہیے۔ امید کی ایک کرن بھی انسان کو جینے کی طاقت دے سکتی ہے، اور مشکل سے مشکل حالات میں بھی انسان دوسروں کی مدد کر کے خود کو اور اپنے پیاروں کو بچا سکتا ہے۔ برفانی طوفان کی تباہی ختم ہو چکی تھی لیکن اس نے گاؤں والوں کے دل میں ایک سبق چھوڑ دیا تھا، ایک دوسرے کا سہارا بننے اور متحد رہنے کا سبق۔ اور اس سبق کی وجہ بنی تھی ایک چھوٹی سی لڑکی زینب، جس نے اپنی بہادری اور عزم سے ثابت کیا کہ مشکل حالات میں بھی انسان امید کی روشنی بن سکتا ہے۔